अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टुनाइट। मैं हूं सैयद समर अब्बास। पाकिस्तान में इलेक्शन का बिगल बज चुका है। सुप्रीम कोर्ट ये कह चुकी है कि 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे और ये तारीख पत्थर पर लकीर की तरह है। इलेक्शन कमीशन इंतखाबी शेड्यूल जारी कर चुका है और तैयारियां भी जोरों शोर से जारी हैं। उम्मीदवारों की जानिब से कागजात नामजदगी जमा हो चुके हैं। स्क्रूटनी का अमल मुकम्मल हो चुका है। इलेक्शन ट्रिब्यूनल अपीलों पर समाअत कर रहा है। इस सब के बावजूद भी एक धड़का लगा हुआ है कि इलेक्शन में ताखीर का खदशा अभी भी मौजूद है। कुछ ज़मीनी हक़ाइक़ इस अंदेशे को तक़वियत भी दे रहे हैं। बिलखुसूस गुज़िश्ता रोज़ सेनेट में होने वाली डेवलपमेंट ने सरासीमगी में इजाफा कर दिया है और आज इलेक्शन कमीशन की जानिब से भी इलेक्शन मुलतवी कराने से मुताल्लिक सेनेट की करारदाद पर जल्द इजलास बुलाए जाने का फैसला सामने आ गया है। ज़राए के मुताबिक आम इंतखाबात मुलतवी करने के लिए सेनेट से मंजूर करारदाद इलेक्शन कमीशन को वसूल हो गई है, जिसके बाद अब जल्द इजलास बुलाया जाएगा। करारदाद के मुताबिक मुल्क में सिक्योरिटी के हालात इंतहाई ख़राब हैं। मौलाना फजल रहमान और मोहसिन दावड़ पर हमले हुए, जबकि बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में हालात इंतखाबी मुहिम चलाने के लिए मौजू नहीं। अहम बात यह है कि गुज़िश्ता रोज़ सेनेट से करारदाद मंजूर होने के बाद यह खबर सामने आई थी कि इलेक्शन कमीशन ने दो टोक मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि आम इंतखाबात 8 फरवरी 2024 को ही होंगे। गुज़िश्ता रोज़ सेनेट में जिस तरह करारदाद मंजूर हुई और जिस जमात ने उसमें खामोश किरदार अदा किया, उसके बाद से अब तमाम सियासी जमातें डैमेज कंट्रोल करती नजर आ रही हैं और सियासी पॉइंट स्कोरिंग भी पीपल्स पार्टी और PTI की जानिब से अपने सेनेटर्स के खिलाफ शोकाज का ऐलान भी किया जा रहा है और हर हाल में 8 फरवरी ही को इलेक्शन पर इसरार भी किया जा रहा है, जबकि इस तरह की कोशिशों को जमहूरियत डीरेल के लिए साजिश भी करार दिया जा रहा है। सेनेट से करारदाद आप पास करवा दे, अक़वाम मुत्तहिदा से करारदाद पास करवा दे, OIC से करारदाद पास करवा दे। इलेक्शंस तो फरवरी 8 पे होंगे। जस्टिस फाइज ईसा साहब ने कहा है कि पत्थर में लिखा हुआ है कि फरवरी 8 पे इलेक्शंस होंगे। सेनेट में चंद सेनेटर साहिबान ने एक रेजोल्यूशन पास कर दिया था, उसकी कोई आईनी कानूनी हैसियत नहीं है और सुप्रीम कोर्ट ऑलरेडी कह चुकी है कि इलेक्शन वक्त पे होंगे। सेनेट में करारदाद आई है। बात यह कि आगे पीछे अब जो मर्जी हो, इससे फर्क नहीं पड़ता। अब 8 फरवरी को इंशाल्लाह इलेक्शन होंगे। सारी जमातों ने हमायत की मुलतवी होने की इलेक्शन की, सवाए मुस्लिम लीग नून के। इधर हाई कोर्ट चला जाता है इलेक्शन रोको। वो जमातें जो नाटक करती हैं पार्लियामेंट के अंदर और बाहर डाल के लेवल प्लेइंग फील्ड का ढोल बजाती हैं। कुछ जानिब आज गुज़िश्ता रोज़ की करारदाद का डैमेज कंट्रोल करने के लिए सेनेट में एक और करारदाद जमा कराई गई है, जिसमें ये मुतालबा किया गया है कि इलेक्शन मुलतवी करने से मुताल्लिक मंजूर शुदा करारदाद को कलअदम तस्वुर किया जाए। जमात इस्लामी के सेनेटर मुश्ताक अहमद की जानिब से जमा कराई गई करारदाद में कहा गया है कि हालिया इलेक्शन से मुताल्लिक सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी आ चुका है और इलेक्शन कमीशन ने भी तारीख मुकर्रर कर दी है कि 8 फरवरी को इलेक्शन होंगे। इलेक्शन के इल्तवा की जो करारदाद पास हुई वो गैर दस्तूरी और गैर जमहूरी है। इसके अलावा आज ही सुप्रीम कोर्ट में भी इंतखाबात को मुलतवी कराने के लिए सेनेट में करारदाद पास होने पर चेयरमैन सेनेट और अरकान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई के लिए दरखास्त दायर की गई है, जो कि टेक्निकली हो नहीं सकती, लेकिन दरखास्त गुजार वकील इश्ताक अहमद ने कहा है कि सेनेट में पास की गई करारदाद तौहीन अदालत के ज़ुमरे में आती है। चेयरमैन सेनेट और अरकान के खिलाफ तौहीन अदालत की कार्रवाई की जाए। इन तमाम मामलात पर तफसील गुफ्तगू करेंगे। क्या है साबिक वज़ीर आज़म शाहिद हक़ान अब्बासी साहब ने मुस्लिम लीग नून की सीनियर रहनुमा सर अभी हैं या नहीं है, वो हम अक्सर तारुफ में कहा करते हैं। आम आदमी हूँ जी। आम आदमी कह दे। अच्छा अहमद, सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून, अब नहीं कुछ भी ना कहे जी, बस तारुफ में ना कहे। बहुत शुक्रिया सर, आपने अपना कीमती वक्त दिया प्रोग्राम में। सर सबसे पहले सर ये बताएं कि कल की जो डेवलपमेंट हुई, सेनेट ऑफ पाकिस्तान से एक रेजोल्यूशन पास हो जाती है, आल्दो बंदे बड़े थोड़े थे वहाँ पे, लेकिन रेजोल्यूशन पास हो गई कि इंतखाबात को मुलतवी किया जाए, जिसमें मौसम की एक वजह रखी गई है, एक सिक्योरिटी की सूरत हाल रखी गई है, एक कोरोना की सूरत हाल रखी गई है। आप क्या समझते हैं सर कि ये महज एक टेस्टर था या एक सीरियस मूव है इंतखाबात को मुलतवी कराने के वाले से? देखिए बड़ी अनोखी बात है, क्योंकि इतनी अहम बात अगर आप करें, यानी बुनियादी तौर पे सेनेट ये कह रहा है कि आइन की खिलाफ वर्जी करें। मुल्क में ठंड बड़ी हो गई है और टेररिज्म बढ़ गया है, तो वो कह रहे हैं जी आइन पे अमल मत करें। आदमी हैं 15, कोरम होता है मेरे ख्याल 25 से 30 के लगभग, तो अगर किसी ने रोकना था तो कोरम पॉइंट आउट कर देता। फिर जो चीज़ एजेंडा पे ना हो उसके लिए आपको रूल सस्पेंड करने पड़ते हैं। तो चेयरमैन साहब पूछते हैं हाउस से कि मैं रूल सस्पेंड कर दूं, आपकी सेंस क्या है? उस पर फिर हाँ या ना में फैसला होता है। उसके बाद ये रेजोल्यूशन आता है, इस पर डिबेट होती है और इतनी अहम बात हो तो उसको फिर आकर आपको एक लंबी डिबेट, 2-3 दिन की डिबेट चाहिए। आपने उसको वहीं खड़े खड़े पास करा दिया, अब नोटिफाई भी कर दिया जी। अब ये सियासी जमातों पे लाजिम है कि बजाय प्रेस कॉन्फ्रेंसें करने की और बयानात देने के, अपने सेनेटर्स को सारे वहाँ पर भेजें और इनकी जब ये 3 बड़ी जमातें जो हैं, इनके सेनेटर जब मिलेंगे तो वो 70% बन जाते हैं। ऐसे ही है।
اور اس ریزولوشن کو ختم کریں. یہ ہماری پارلیمانی تاریخ میں ایک اور کالا دھبا ہے. اس جو میرا بیسک سوال تھا، یہ ایک ٹیسٹر تھا یا ایک سیریس موو تھی انتخابات کو ملتوی کرانے کے حوالے سے؟ پھر یہ سینٹ کا کام نہیں ہے ٹیسٹنگ کرنا. ٹیسٹر کس مقصد کے لیے؟ سینٹ نے تو ظاہر ہے میں بھی سینٹ استعمال ہوئی ہو، پیچھے کوئی اور ہو اس کے استعمال ہوئی ہے تو پھر سینٹ چھوڑ دیں. یہ سینٹ استعمال ہونے والا ادارہ نہیں ہے، فیڈریشن کا ہاؤس ہے، اپر ہاؤس ہے ملک کا. نہیں میں تماشا تو نہیں ہے، سرکس تو نہیں ہے کہ آج آپ یہ باتیں کر رہے ہیں. وہاں پہ جو سینیٹرز بیٹھے تھے 12-13 انہوں نے پیش کی، پاس بھی کر دی. اور عموماً آپ کو بھی پتا ہے سر، آپ ہی پارلیمنٹیرین بہت سینئر آپ رہے ہیں، جمعے کے روز جمعے کے بعد عموماً کارروائی نہیں رکھی جاتی انلیس کوئی بہت ہی کوئی امپورٹنٹ ایجنڈا ہوتا ہی نہیں ہے. لوگ چلے جاتے ہیں اپنے علاقوں میں. تو یہ کسی کو پتا بھی ایجنڈے پہ آئٹم بھی نہیں تھا، ایجنڈے پہ آئٹم بھی نہیں تھا. تو کون سی ایسی ارجنسی تھی کہ آپ نے لیا اس کو؟ آپ کو لگتا ہے پورے پلان کے تحت ہوا ہے سارا کچھ؟ پری پلان تھا سارا؟ پلان جو ہے تو پھر آپ یہ آئین توڑنے کا پلان ہے. یہ بات بڑی غلط ہے. میں یقین کریں یہ امتحان ہے سیاسی جماعتوں کے لیے، اور منڈے کو ان کو اس کو ریورس کرنا چاہیے. صرف بیانات نہ دیں، عملاً جا کے ایک اور ریزولوشن جا کے پاس کریں. سینیٹر آپ کے ہیں، ان کو حکم کریں، جائیں جا کے وہاں پر ریزولوشن موو کریں، اس کو پاس کریں، بات ختم. ہو ہم آج کوئی شخص ماننے کو تیار نہیں کہ الیکشن ہوں گے. امیدوار پوچھ رہے ہیں الیکشن ہوں گے. میں آپ کو دفتر آیا ہوں، راستے میں 3 آدمی پوچھے الیکشن ہو رہے ہیں. آج 1 مہینہ رہ گیا ہے، 32 دن رہ گئے ہیں صرف انتخابات میں. الیکشن کیمپین ابھی تک کسی سیاسی جماعت نے شروع نہیں کی. جی کسی نے شروع نہیں کی. اچھا سر، یہ بتائیں مجھے کہ آپ کو ویسے ذاتی طور پہ کیا لگ رہا ہے، انتخابات ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں 8 فروری کو؟ ذاتی تجربہ آپ کا کیا کل تک تو میرا خیال تھا کہ ہو رہے ہیں. اب یہ جو سینٹ کا معاملہ آیا ہے، یہ بڑا عجیب اور انوکھی سی بات ہے کہ کیا اس سے حاصل کیا ہوگا سوائے بےعزتی کے، اور مزید ابہام اور انتشار پیدا ہوگا سیاست میں. لیکن ایک سر ایفرٹ بھی نظر آ رہی ہے، ایک سوچ بھی نظر آ رہی ہے کہ ملتوی کرانے ہیں کہیں نہ کہیں. سر ملتوی کروا لیں، پھر اس سے کیا حاصل ہوگا؟ ملتوی کرانے سے کیا ملے گا؟ سر آپ تو ویسے بھی کہتے تھے یہ بے مقصد انتخابات ہیں، یہ بے مقصد فائدہ کوئی نہیں ہے. آپ تو پہلے ہی ان کے حق میں نہیں تھے. تو آپ میں ان انتخابات کو بے مقصد سمجھتا ہوں، لیکن انتخابات کرانے کے حق میں ہوں. ہاں، کیونکہ آئین کہتا ہے، اور اگر انتخاب نہ کرانا ایک زیادہ بڑی خرابی ہے. انتخاب کرانے سے بھی خرابی پیدا ہوگی. انتخاب نہ کرانے سے بڑی خرابی پیدا ہوگی. انتخابات اگر آپ بامقصد بنانے ہیں تو ایک ڈائیلاگ ملک میں کریٹ کریں، آگے کا راستے کا تعین کریں، پھر کام بنے. ڈائیلاگ میں رکاوٹیں کون کون ہیں سر؟ 2 بندے تو رکاوٹ ہیں ڈائیلاگ میں، ایک میاں نواز شریف صاحب ہیں، ایک عمران خان صاحب ہیں. سر رکاوٹ کوئی بھی نہیں ہو سکتا. باقی تو پیپلز پارٹی ماننے پہ تیار ہے، مولانا فضل الرحمان سارے ہر بندہ ماننے کو تیار ہے. ٹھیک ہے جی، بیٹھنا چاہیے ہم سب کو، 2 بندے نہیں بیٹھیں گے. صدر صاحب اجلاس بلا لیں، چیف جسٹس بلا لیں، آرمی چیف جس نے بھی بلانا ہے اجلاس بلا لیں. 6-8 لوگوں کی بات ہے، ملک کے اندر بیٹھیں، آگے کے راستے کا تعین کریں. اب سر مجھے یہ بتائیں کہ ویسے یہ ممکن نظر آ رہا ہے سر، ہو سکتا ہے؟ سر ممکن نہیں ہے تو پھر مزید خرابی کے لیے تیار رہیں. اچھا سر یہ بتائیں مجھے کہ آپ کا اپنا تعلق ظاہر نون لیگ سے آپ کی بڑی طویل وابستگی رہی، آپ سینئر پوزیشنز پہ رہے ہیں. ابھی تک نون لیگ کا بھی کمپین شروع نہ کرنا، میاں نواز شریف بھی بیٹھے ہوئے ہیں بند کمروں کے اندر ہی ساری ڈسکشنز ہو رہی ہیں، کوئی اجلاس، کوئی جلسے، کوئی میٹنگز، اس طرح کی کوئی چیز نہیں ہو رہی. 32 دن صرف رہ گئے. کیا لگ رہا ہے سر، یہ کوئی انہیں کوئی ڈر ہے کہ بھئی لوگ ووٹ نہیں دیں گے، پاپولیرٹی کا مسئلہ ہے، عوام میں جانا نہیں چاہ رہے، یا انہیں کوئی پتہ ہے کہ بھئی یہ ہونا ہی نہیں ہے سارا کچھ، یا وہ کانفیڈنٹ ہے کہ وہ جیت جائیں گے ویسے ہی جیت جائیں گے؟ میں سمجھتا ہوں کہ عوام کا اعتماد اٹھ گیا ہے الیکٹورل پروسیس سے. عوام بھی آج یہی سمجھتے ہیں کہ یہ پروسیس ہمیں کچھ نہیں دے گا، یہ مزید ملک میں خرابی پیدا کرے گا. یہ بدقسمتی ہے کہ آج عوام کا اعتماد جو ہے وہ الیکٹورل پالیٹکس سے، جماعتوں سے، آئین سے، اس سب معاملے سے اٹھتا جا رہا ہے، کیونکہ ان کے مسائل کی بات کرنے والا آج کوئی نہیں ہے. آج ہر جو جماعت ہے اقتدار کی تلاش میں ہے. اقتدار میں کچھ نہیں ملے گا کسی کو. کیسے نہیں ملے گا؟ کیا ملے گا؟ اقتدار کیسے نہیں ملے گا؟ اقتدار سے کچھ نہیں ملے گا. اقتدار سے کچھ آج اقتدار آج ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے. جہاں پر ملک کے حالات کھڑے ہیں، سیاسی جماعتوں میں آج صلاحیت نہیں ہے مسائل کو حل کرنے کی. اقتدار جس کو ملے گا وہ مزید خرابی میں اضافہ ہی کرے گا، وہ حل نہیں کر سکتا معاملات کو. پھر حل کیا ہے سر اس کا؟ حل میں نے بتایا آپ کو. میری نظر میں، کسی اور کے پاس حل ہے تو بتا دے. میری نظر میں ایک ہی حل ہے. یہ جو سٹیک ہولڈرز ہیں یہ آج ملک کے عوام کو ایک ٹیبل پر بیٹھے ہوئے نظر آئیں کہ ہم بیٹھے ہیں، ہم حل تلاش کر رہے ہیں. اس کے بعد الیکشن میں جائیں، اور پھر جو بھی جیتتا ہے فیئر الیکشن کروائیں، جو جیتتا ہے اس سارے ایجنڈے کو بھی امپلیمنٹ کریں.
ساروں کی انپٹ لینے کے بعد؟ جی، سارے انپٹ اور سپورٹ بھی ملے گی نا، جب آپ نے طے کر لیا ہم نے یہ کام کرنے ہیں۔ آج آپ کو بہت صرف آج ملک چلانے کی بات نہیں ہے، ملک چلانا بھی تقریباً ناممکن ہو چکا ہے۔ بحرانوں سے نکالنا ہے، بحرانوں سے نکالنا وہ ایک چیلنج ہے، لیکن آپ کو سب سے بڑا آج ایک بہت وسیع سطح کا ریفارم کرنا ہے۔ سر وہ ریفارمز کے لیے ظاہر ہے پھر سب کا اتفاق کی رائے ہونا ضروری ہے۔ یہاں تو سارے اتفاق کی رائے تو بڑی دور کی بات ہے۔ آج ہم پی ٹی آئی کی اگر بات کریں، وہ تو کہہ رہے ہیں بھائی ہمیں تو بالکل ہی دیوار سے لگا دیا گیا، بلکہ دیواروں میں چنوا دیا گیا ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ انتخابی نشان لے لیا گیا، ان کے بندوں کے نامینیشن پیپر ریجیکٹ ہوتے رہے، اس کے بعد پھر اب جا کے ٹریبونل سے آلدو ایکسیپٹ ہو رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں ہمارے تجویز کنندہ تائید کنندہ کو اٹھا لیا گیا، پارٹی چیئرمین اندر ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں ایسے میں پھر بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے لڑنا ہے الیکشن سے ہی، وہ کہہ رہے ہیں ہم نے سارے اپنے معاملات ٹھیک کرنے۔ دیکھیں یہ سارے آزمودہ طریقے ہیں، ماضی میں بہت دفعہ ہو چکے ہیں، ان سے کچھ نہیں ملتا، مزید پروسیس خراب ہی ہوتا ہے۔ اور جس نہج پر آج ملک ہے تو یہ آپ ان چیزوں کو افورڈ نہیں کر سکتے۔ آج ملک کو اتفاق کی ضرورت ہے، انتشار کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ سب کچھ سر جو ہو رہا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ، کیا لگتا ہے پاپولیرٹی کی وجہ سے ان کی ہو رہا ہے سارا کچھ؟ سر میں کیا کہہ سکتا ہوں کہ پاپولیرٹی کس کی ہے یا نہیں ہے، یہ تو الیکشن میں پتہ چلتا ہے، لیکن جب الیکٹورل پروسیس ہی مشکوک ہو جائے گا پھر کیا پتہ چلے گا؟ اور ظاہر ہے جو ہم استحکام ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ سیاسی استحکام، اس کے بعد پھر معاشی استحکام، وہ پر اگر الیکشن ٹھیک نہیں ہوگا تو پھر وہ نہیں آئے گا۔ آج آپ کو اتفاق چاہیے ملک کے اندر، اور یہ پولیٹیکل لیڈرشپ کی ذمہ داری ہے کہ اپنی یہ چھوٹی سیاست سے باہر نکلیں، اقتدار کی تلاش کو ایک طرف رکھیں اور ملک کے حل تلاش کریں۔ سر ویسے آپ کہتے رہے، ایک ذاتی آپ سے سوال ہے، باقی ملکی ایشوز پہ دوبارہ آتے ہیں، آپ کہتے رہے کہ بامقصد انتخابات اگر نہیں ہے تو اس میں جانے کا فائدہ نہیں ہے، تو ابھی آپ الیکشن سر نہیں لڑ رہے، لیکن آپ کے بارے میں تھی کہ آپ کے بیٹے شاید الیکشن لڑ رہے ہیں آزاد حیثیت میں۔ میرا بیٹا الیکشن نہیں لڑ رہے؟ جی نہیں، جس چیز کا میں خود قائل ہی نہیں ہوں اس میں اس کو کیسے قائل کر سکتا؟ اچھا اچھا، انڈیپینڈنٹ بھی وہ نہیں آ رہے؟ بہت مجھ پہ دباؤ تھا میرے حلقے کے، میں ان کو بہت مشکور ہوں کہ انہوں نے کہا نہیں، تو میں نے کہا نہیں میں اس بات کا قائل نہیں ہوں، اس کی مرضی ہے اگر وہ لڑنا چاہے، بہرحال وہ اس بات کا قائل نہیں ہے۔ تو آپ نے حلقے میں اپنے کسی اور سپورٹر کو، کسی اور اپنے ورکر کو آپ نے کہا کہ بھئی آپ لڑنے الیکشن بے شک، یا کیا آپ نے کسی کو نومینیٹ کیا یا بالکل کھلا چھوڑ دیا؟ میں نے یہ کہا تھا کہ میں مسلم لیگ نون کے ٹکٹ پہ الیکشن نہیں لڑوں گا، اور مسلم لیگ نون کے ٹکٹ کے خلاف بھی الیکشن نہیں لڑنا چاہتا۔ صحیح۔ میں نے پیغام دیا تھا مسلم لیگ نون کو کہ آپ کسی ورکر کو ٹکٹ دیں، میں اس کی سپورٹ کرنے کو تیار ہوں اگر وہ ورکر ہو۔ اگر آپ نے تعلقات اور ان چیزوں کی بنیاد پہ ٹکٹ دینے ہیں تو پھر ٹھیک ہے، پھر آپ اپنا الیکشن لڑیں۔ آپ سمجھتے ہیں کہ نوندی میں جو ٹکٹ دیے گئے ہیں زیادہ تعلقات کی بیسس پہ ابھی ٹکٹ کو آئے نہیں ہے، پتہ نہیں کس کو ٹکٹ آئے گا۔ نہیں، جو کنسیڈر جو لوگ ہو رہے ہیں اوورآل پورے پاکستان کے اندر جو نام اگر ورکر ہوا تو بالکل سپورٹ کریں گے۔ جی یہ میری جماعت ہے، یہ ہم نے 35 سال لگا کر وہاں اس حلقے میں بنائی ہے، اور الیکشن میں کامیاب ہوتی رہی ہے، اور کامیاب ہو سکتی ہے اگر آپ ورکر کو ٹکٹ دیں گے۔ آپ کہہ رہے ہیں میری جماعت، آپ یعنی اون کر رہے ہیں، لیکن آپ کہہ رہے ہیں کہ میں کوئی نہیں، میری جماعت تھی نا، میں تو نہیں لڑ رہا، میں نے تو کہا میں اس کی سیاست سے اتفاق نہیں کرتا جو آج سیاست ہے، میں ٹکٹ پہ الیکشن نہیں لڑوں گا، نہ خلاف ٹکٹ کے الیکشن لڑنا۔ جماعت تھی یا ہے سر؟ کیا مسلم لیگ نون آپ کی جماعت تھی یا ہے؟ آدمی کہہ دے میں الیکشن نہیں لڑوں گا اس ٹکٹ پہ تو اس کا کوئی مقصد ہونا چاہیے نا، اس کا مقصد ہے نا کہنے کا۔ جی جی، یہی بات ہے سر کہاں سیاست اتفاق نہیں کرتا، اس سیاست اتفاق نہ ہو پھر آدمی ایک باعزت طریقے سے جو جن چیزوں پہ آپ کا تھا اختلاف پارٹی کے اندر، ظاہر ہے کچھ چیزیں رپورٹ بھی ہوتی رہیں، اب تو میاں نواز شریف نے رپورٹوں سے کوئی تعلق نہیں ہے، اب تو میاں نواز شریف نے پارٹی اپنے ہاتھ میں دوبارہ سے کنٹرول سنبھال لی ہے۔ اب بھی سر آپ کو یہ شخصیات کی بات نہیں ہے، یہ جو بنیادی سیاست ہے اس کی بات ہے۔ میں اقتدار برائے اقتدار کی سیاست سے میرا اتفاق نہیں ہے، ہر قیمت پر اقتدار کی سیاست کرنے کا میں قائل نہیں ہوں، یہی بات میں کہتا ہوں، اس سے زیادہ میں نہ کہنا چاہتا ہوں نہ مجھے کہنا چاہیے۔ ویسے سر اس لیے میں نے اپنا احتجاج میرا یہی ہے کہ میں الیکشن نہیں لڑوں گا مسلم لیگ نون کے ٹکٹ سے۔ اور آپ کے کنسرنز اگر ایڈریس کر لیے جاتے تو پھر آپ دوبارہ پارٹی میں ایکٹیو رول پلے کر سکتے ہیں۔ کنسرنز بڑے بیسک ہیں نا جی، میرا سیاست سے اتفاق نہیں ہے۔ آج ملک میں سب سے بڑی ذمہ داری میاں نواز شریف صاحب کی ہے، سب سے اس ملک کے سینئر ترین، ملک کی تاریخ کے سینئر ترین سیاستدان ہیں، اس سال ان کو 40 سال ہو گئے ہیں ملک کی سیاست کی اعلیٰ سطح پر۔ حل ان کی طرف سے میں سمجھتا ہوں آنا چاہیے، یہ انیشیٹو ان کو لینا چاہیے۔ آپ کی لندن میں جو آخری ملاقات ہوئی تھی اس میں بھی غالباً آپ نے یہی تجاویز انہیں دی ہوگی، تو ان کی کیا رائے تھی اس کے اوپر؟ وہ بات چیت ہماری جو ہوئی ہے وہ ہوتی رہی ہے، میں اپنی جو بات ہے ان تک پہنچائی ہے۔ تحریک انصاف نے بھی آپ سے کوئی رابطہ شابطہ کیا تو کوئی سنے پیغامات وغیرہ کوئی بھیجائے تو انہوں نے آپ کو؟ میرا کوئی پیغام نہیں،
कोई रब्ता नहीं, कोई रब्ता, कोई पैगाम वहाँ से नहीं किस आया। मकसद के लिए? कुछ सुना था वो भी इंटरेस्टेड थे कि अगर आप इतनी इनकलाबी बातें आप करते हैं, वो कहते हैं कि हमारी नहीं, मैं इनकलाबी बात नहीं कर, मैं अगर कोई इनकलाबी बात समझिए कि आप आइडियल बातें जो पाकिस्तान के लिए बेहतर हैं, आप वो बातें कर रहे हैं जी। मुल्क की बेहतरी की बात करना इनकलाब नहीं होता, ये बुनियादी बातें हैं। इनकलाब जो मुल्क की बेहतरी की बातें जी, जो मुल्क की बेहतरी की बातें, इनकलाब तो ना हुआ ना सर, इनकलाब ये तो बुनियादी बात है, अब सबकी जिम्मेदारी है। पाकिस्तानी को यही बातें इनकलाबी बातें लगती है, जितने मसाइल में वो घिरा हुआ है। यही हमारी बदनसीबी है कि आज बुनियादी बातें कि मुल्क के लिए काम करें, मुल्क के हालात दुरुस्त करें, हम इनको इनकलाब समझते हैं। वैसे सर अब ये बताएं कि फैज़ाबाद धरना केस से मुतालिक दो चीज़ें सर हैं। एक तो आपसे मुतालिक कुछ रिपोर्ट्स पर आई कि आपने वहाँ पे कहा जाके कि मैं वज़ीर आज़म था, मैं जिम्मेदारी लेता हूँ, जो कुछ हुआ है मैं इसकी जिम्मेदारी लेता हूँ। ऐसा ही है सर, जो आपने मेरे जिम्मेदारी अपने ऊपर ली है? इख्तियारात के अंदर था, जो उन इख्तियारात के अंदर हुआ है उस दायरा इख्तियार में या नहीं हुआ, ये मैं उसकी जिम्मेदार हूँ। आपने ऑनरशिप ली है वहाँ जाके कि मैं जी, मैं ऑनरशिप, मैं बिल्कुल। तो सर ये बताएं कि ख्वाजा आसिफ साहब ये कह रहे थे, वो कहते हैं हुकूमत हमारी थी उस वक्त, लेकिन जिम्मेदारी तो वो कह रहे हैं उस वक्त जनरल फैज़ हमीद और जनरल बाजवा के ऊपर आती थी, चूँकि हुकूमत थी हमारी लेकिन चला वो रहे थे। आप ही के उस वक्त मैंने ये बात ना कभी महसूस की है, ना ऐसी बात होनी चाहिए। हम हुकूमत चलाते रहे, जो हमारे पास इख्तियारात थे हमने इस्तेमाल किए। हमने आखिरी 6 हफ्ते के अंदर आइनी तरमीम भी की। आइनी तरमीम से ज़्यादा बड़ी चीज़ पार्लिमानी निज़ाम में नहीं होती, जहाँ 2/3 अक्सरियत चाहिए होती है, तो वो भी हुआ। अब क्या ये बात आप पूछेंगे कि कुल्ली इख्तियारात आपके जो उनके वर्ड एग्जैक्ट सर ये थे ख्वाजा आसिफ साहब के कि वज़ीर आज़म हमारे थे, हुकूमत हमारी थी, लेकिन सॉरी वो कहते वज़ीर आज़म हमारे थे लेकिन हुकूमत उनकी थी। ये किस कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने कहा मुझे इसका इल्म नहीं है, लेकिन हमें इस बात का एहसास होना चाहिए कि जो वज़ीर आज़म होता है ये बादशाह नहीं होता कि उसके मुंह से जो लफ्ज़ निकले वो कानून बन जाता है। आप एक दायरा इख्तियार के अंदर काम करते हैं, आपकी जिम्मेदारियां होती हैं, आपकी अथॉरिटी होती है, उसके अंदर रहकर आप काम करते हैं। जी हाँ। तो वज़ीर आज़म जो होता है ये काबीना के जरिए काम करता है। एग्जैक्टली सर, टीम होती है पूरी तरह से आप लेके जाते हैं। सर वो ख्वाजा आसिफ साहब ये भी कहते हैं वो साजिश थी सारी, और यही लोग थे जो जिन्होंने साजिश सारी की थी, लाके बैठाया था वहाँ पे। साजिश है तो अभी कमीशन उसका तय कर लेगा, साजिश है तो उनको जवाब देना पड़ेगा। आपको ऐसी कोई इन्फॉर्मेशन थी उस वक्त के इन्होंने सारा कुछ किया जनरल फैज़ हमीद ने? नहीं, मेरे पास कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन नहीं। सर फाइनली बता दें स्पेकुलेट, आप भी बात करेंगे स्पेकुलेशन होगी, मैं भी करूँगा स्पेकुलेशन होगी। नहीं, आप ज़रा मोस्ट इन्फॉर्म्ड पर्सन थे, आप वज़ीर आज़म थे उस वक्त, तो क्योंकि आपके वज़ीर ख़ारजा उस वक्त के कह रहे हैं कि ये साजिश थी, इन्होंने ही सारी साजिश की थी, तो इसलिए मैं आपसे पूछ रहा था। सर फाइनली सर ये जो देखिए, मैं जब ये धरना था ना जी तो मुल्क में अंदर और भी बहुत से मसाइल एग्जैक्टली ऐसे ही है। तो अगर दिन में मैं 12 घंटे काम करना था तो धरने को शायद मैं 10 मिनट ही दे पाता। फोकस ज्यादा उस वक्त पूरे मुल्क का उस तरफ लगा हुआ था। मुल्क का होगा, मेरा फोकस वो नहीं था। और माशाल्लाह बगैर किसी झगड़े के, बगैर किसी जानी नुकसान के वो मसला तय हो गया। सर फाइनली ये बता दें कि एक राय है पाकिस्तान में, एक राय ओवरऑल लोग कहते हैं कि शायद मियाँ साहब के साथ हाथ हो जाए। आप सर इससे एग्री करते हैं कि हाथ इक़्तिदार होगा तो कौन हाथ करेगा? मेरा सवाल ये है ना, मियाँ साहब मैंने भी कहा पाकिस्तान की तारीख के सीनियर तरीन सियासतदान हैं, उनका तजर्बा हम सबसे ज़्यादा है। उनके साथ हाथ कौन करेगा और क्यों करेगा और कैसे करेगा, मैं देखना चाहता हूँ। तो लाए वही कर सकते हैं सर। लाए कहाँ से लाए हैं? लंदन से। लंदन मियाँ साहब इलाज के लिए गए थे, उनके केसों की हालत आपने देख ली है। आपने एक शख्स के साथ जुल्म किया 5 साल, जाली केस बनाए, अंदर किया, उनकी हद तक इज्जत की, और आज आप कहते हैं हमने इंसाफ दे दिया। ये कौन से तमाशे हैं? ये तमाशे खत्म करें इस मुल्क के अंदर। तो आजकल पीटीआई के साथ भी यही कुछ नहीं हो रहा सर? जी, तो मैं यही कह रहा हूँ ना, ये तमाशे जब तक चलेंगे मुल्क आगे नहीं चलेगा। एक लंबी तारीख है, 47 तक आपको मिलेगी ये तारीख। ये चीज़ें ख़त्म होनी चाहिए। बहुत अच्छी बात है सर, चीज़ें सारी खत्म होनी चाहिए। इसी पे पाकिस्तान की बेहतरी है, इसी तरह से पाकिस्तान आगे बढ़ सकता है। थैंक यू सो मच, आपने प्रोग्राम में अपना कीमती वक्त दिया सर। आपने तफसील गुफ्तगू बुलाया कि साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म शाहिद खान अब्बासी साहब की, जिनका कहना है कि ये जो इस वक्त मुल्क में चल रहा है या फिर आज से 5 साल पहले जो कुछ हुआ, ये सियासी तमाशे अगर बंद होते हैं तो इसी में पाकिस्तान आगे बढ़ सकता है, इसी में पाकिस्तान की भलाई का रास्ता है। एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक से वापस आएंगे, बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर बहुत कुछ चल रहा है। टिकटों का फैसला हो जाना है कल तक, और दीगर बड़े इंपॉर्टेंट मामला हैं, उस पर बात होगी। एक ब्रेक के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ हसन साहब से हमारे साथ रहिए।
वेलकम नाज़रीन, इंतखाबात की तरफ जब हम बढ़ रहे हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कानूनी और सियासी चैलेंजेस जो हैं वो भी बढ़ते चले जा रहे हैं। आज भी चेयरमैन पीटीआई के ने जो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसमें शेर अफजल मरवत को लगता है कि उन्होंने ज़रा कॉर्नर कर दिया कि वो अब खान साहब के साथ होने वाली गुफ्तगू को बाहर आके रिपोर्ट नहीं कर सकते मीडिया के ऊपर, और जो गुफ्तगू हुई भी चीफ जस्टिस के वाले से उस पर अब तहरीक इंसाफ जो है लगता है कि एक कदम पीछे ले रही है, चूँकि 4 बड़े केसेस तहरीक इंसाफ के सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में लगे हुए हैं। इसी पर बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात रऊफ हसन साहब। सर बहुत शुक्रिया आपसे प्रोग्राम में कीमती वक्त दिया। सबसे पहले तो ये बताएं कि जो कल वाला मामला है सेनेट वाला, पहले उससे शुरू करते हैं गुफ्तगू। कल जो हुआ इलेक्शन के हवाले से जो करारदाद आई अल्तवा की, खदशात आपके बड़े हैं कि इलेक्शन नहीं होगा, या आपको लग रहा है कि वक्त हो जाएंगे? फिर भी सेनेट के इस जो ड्रामा कल हुआ है उससे खदशात हमारे बहुत बड़े हैं, और शकूक व शुबहात तो बहुत देर से हमारे दिमागों में थे। खान साहब को पॉलिटिकली एलिनेट करने की, जो न्यूट्रलाइज करने की जो कोशिशें वो तमाम नाकाम हो चुकी हुई हैं। और मेरा ज़ाती यकीन ये है कि उस वक्त तक, जब तक कि उनको ये यकीन नहीं होता कि खान साहब इलेक्शन नहीं जीत सकते, उस वक्त तक इलेक्शन नहीं होंगे। और इस वक्त खान साहब की वेव है और उनको कोई रोक नहीं सकता। अगर आप ये इलेक्शन करते हैं आज या 10 दिन के बाद या महीने के बाद, तो वो 2/3 नहीं बल्कि उससे भी ज़्यादा मेजॉरिटी के साथ जीतेंगे। सो अंडर द सर्कमस्टांसेस, और ये जो सेनेट का ड्रामा, ये पहले भी ऐसी चीज़ें हुई हैं, आपको याद है। तो ये डिक्टेटेड सेशंस होते हैं और डिक्टेटेड फैसले होते हैं। ये सेनेट के अंदर से नहीं होते। कोरम भी पूरा नहीं था, 32 का होता है मिनिमम कोरम, 32 लोगों का। कल 14 लोग बैठे हुए थे वहाँ। ये कोरम पॉइंट आउट तो ज़रा नहीं कि आपके लोगों ने, आपने शोकाज भी कर दिया अपने सेनेटर को, लेकिन सर सिर्फ एक सेनेटर की बात नहीं है। 2 सेनेटर ऐसे हैं जिन्होंने आपकी पार्टी ज्वाइन की थी, वो इलेक्ट तो इंडिपेंडेंट हुए थे लेकिन बाद में उन्होंने आपकी पार्टी ज्वाइन की थी, जिनमें सेनेटर अब्दुल कादिर और सेनेटर हिदायतुल्लाह सॉरी। अब इनका स्टेटस क्या है? ये तहरीक इंसाफ में हैं या नहीं? जो कि इन दोनों ने वोट दिया है, आप उन्हें कुछ, इन्हें भी शोकाज करेंगे या नहीं करेंगे? देखिए, जो हमारी पार्टी के अंदर है उसको शोकाज कल ही हो गया। ये लोग जो बाकी शोकाज नहीं हुआ, वो हमारी पार्टी के साथ डिसोसिएट कर चुके हैं अपने आप। इन लोगों ने ज्वाइन किया था पीटीआई को ना? जी ज्वाइन किया, अब नहीं है। अगर होते तो उनको शोकाज हो जाता, अगर होते तो शोकाज होता। ठीक है सर, ये बताएं कि पार्टी के अंदर क्या चल रहा है आपके इस वक्त? बैरिस्टर गौहर साहब ने आज शेर अफजल मरवत को बिठा के कहा भाई कि आप जो खान साहब का बयान आएगा वो मेरे थ्रू आएगा, कोई और बंदा नहीं देगा। चूंकि शेर अफजल मरवत ने 2-3 मरतबा इस तरह के बयान दिए गए जिस पे पार्टी ने बाद में उनको डिनाई किया भाई ऐसा नहीं हुआ। हालांकि बाद में वो चीज़ निकली थी, वही जो खान साहब के इलेक्शन ना लड़ने का मामला था, उस पर भी शेर अफजल मरवत ने जो पहले दिन कहा था पार्टी ने, क्योंकि सेक्रेटरी इत्तलात आप हैं, पार्टी के मीडिया से एक मीडिया सेल से बयान जारी हुआ था भाई ये गलत है सारा कुछ, लेकिन अगले दिन सारा कुछ वो दुरुस्त साबित हुआ था। अब चीफ जस्टिस के बारे से भी मरवत साहब ने कहा जी कि खान साहब ने मुझे कहा कि भाई जाके लताड़ दें चीफ जस्टिस को, और बाद में शेर अपना बैरिस्टर गौहर साहब ये कह रहे हैं जी कि नहीं हम तो चीफ जस्टिस पर हमें पूरा एतमाद है। क्या अब राय चेंज हो गई आपकी पार्टी के अंदर? गुड कॉप बैड कॉप चल रहा था, या एक पॉलिसी है कि भाई आप चीफ जस्टिस के बारे में कोई बात नहीं करनी, जो कि हमारे केसेस लगे वहाँ पे? क्लैरिफिकेशन, पहले भी जो आपने कहा कि वो ठीक कहा था, वो ठीक नहीं कहा था। खान साहब की इंस्ट्रक्शन जो थी वो कंटेंट जो था अनाउंसमेंट का वही था, लेकिन उन्होंने कहा था कि एक दिन होल्ड करें क्योंकि हमारा केस उस वक्त कोर्ट में लगना था, तो हम उसको जेपरडाइज नहीं करना चाहते थे। इन्होंने बाहर निकलते ही वो अनाउंसमेंट कर दी, जबकि खान साहब की इंस्ट्रक्शन थी कि ये 24 घंटे के बाद, और उन्होंने ये भी कहा था कि ये गौहर साहब करेंगे, लेकिन इन्होंने जाके वो कर दिए। इनकी आदत है, करते रहते हैं। सो क्यों करते हैं? टेक्निकली कुछ लोग होते हैं अपना प्रोजेक्शन चाहते हैं। टेक्निकली बात ठीक नहीं थी तब भी, अब भी जो उन्होंने जो कहा है कि बाहर आके कहा है, नंबर 1 ही इज़ नॉट ए स्पोक्स पर्सन ऑफ द पार्टी, और हम उसको क्लैरिफाई कर रहे हैं। सीनियर वाइस प्रेसिडेंट? नो, ही इज़ नॉट इवन ए सीनियर वाइस प्रेसिडेंट नाउ। आपने देखा जो नए इलेक्शन हमारे हुए उसमें वो नहीं है, तो उनके पास स्पोक्स पर्सन भी वो नहीं है। हमारे 2 स्पोक्स पर्सन, 3, 2 लीगल साइड के ऊपर हैं, गौहर साहब हैं और शुएब शाहीन साहब हैं, और पॉलिटिकल साइड के ऊपर प्रिंसिपल स्पोक्स पर्सन वो मैं हूँ। तो ये मतलब अगर उनको स्पेसिफिकली कहा जाए तो वो ज़रूर करें। खान साहब के साथ आज मुलाकात हुई है गौहर साहब की, और उन्होंने कैटेगोरिकली डिनाई की है। कल मैसेज कम्युनिकेट पहले भी हमें हो गया था, लेकिन आज उन्होंने पर्सन टू पर्सन, फेस टू फेस कहा है कि मैंने ऐसी कोई बात नहीं की, बल्कि ये तो बड़ी खतरनाक चीज़ है रऊफ साहब जो आप बता रहे हैं कि खान साहब ने ऐसी कोई बात की नहीं, वो बाहर आके उनके नाम से रिपोर्ट होती है, सारी पूरी प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है। तो इसीलिए आज हमें प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी ना, स्पेशली करनी। क्यों हो रहा है सारा कुछ? वो नहीं, ये 1 या 2 या 3 इंसिडेंट्स हुए, हर कोई बंदा नहीं कर रहा, तो जो कुछ हुआ है उसके लिए हमने अब बंद बांधा है उसका। आज हमने कुछ फैसले किए। सीरियस थिंग ऑन पार्ट ऑफ ए पार्टी, जो पार्टी ऑलरेडी क्राइसिस के अंदर है। चीफ जस्टिस के खिलाफ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है उस पार्टी के प्लेटफॉर्म से, उस पार्टी के नाम से होती है, और बाद में आप कह रहे हैं कि ऐसी बात खान साहब ने की ही नहीं है। तो ये तो बहुत बड़ी चीज़ है, ये तो इन्वेस्टिगेट होनी चाहिए सारा मैटर, भाई ये हुआ क्या, कैसे हुआ, या फिर आप इसे कवर अप करना चाह रहे हैं? नहीं, इंटरनल फोरम के ऊपर जो भी बातचीत होगी वो सारा कुछ होगा, उसको देखा जाएगा कि क्या है, लेकिन हमने बंद बांध दिए हैं उसमें। आप सिर्फ जो खान साहब को देखते हैं उसको भी देखते हैं, लेकिन जो
खान साहब की, जैसा कि आपने खुद कहा है, खान साहब की हर स्टेटमेंट जो है वो सिर्फ और सिर्फ चेयरमैन गौहर अली खान साहब के ज़रिए जो है वो आएगी। बाकी और वो पार्टी का जो ऑफिशियल प्लेटफॉर्म है वो उसको सेंट्रल मीडिया डिपार्टमेंट वो पोस्ट करेगा। इसके अलावा कोई बंदा अगर स्टेटमेंट देता है, हमने ऑफिशियली उससे कहा है कि वो ना पार्टी की स्टेटमेंट होगी, ना पार्टी के बिहाफ के ऊपर वो स्टेटमेंट होगी, उसको हम मानेंगे। पार्टी की जो लीगल साइड है वहाँ काफ़ी ज़्यादा इशू चल रहे हैं। खोसा साहब कोई और बयान दे देते हैं आके, मरवत साहब कोई और बयान दे देते हैं, घोर साहब की स्टेटमेंट कुछ और होती है, इसके अलावा बैरिस्टर अली जफर साहब की स्टेटमेंट कुछ और होती है, शुएब शाहीन साहब की स्टेटमेंट कुछ और होती है। ये इश्यूज आपके चल रहे हैं लीगल साइड पे काफ़ी ज़्यादा? नहीं समर साहब, ऐसी कोई बात नहीं है। देखिए, जहाँ 180 केसेस हैं, 182 केसेस लगे हुए हैं और मुख्तलिफ जो हैं लॉयर्स जो हैं हमारे, मतलब जो हमारी लीगल टीम है उसमें तकरीबन 22-23 लॉयर्स हैं जो कि इस वक्त खान साहब के केसेस सिर्फ लड़ रहे हैं। तो उसमें आपस में प्रोफेशनली भी डिफरेंस ऑफ ओपिनियन हो सकता है। तो इट डज नॉट मीन कि जी ये रिफ्लेक्ट करता है पार्टी के ऊपर नेगेटिवली। तो बैठते हैं, लीगल टीम है हमारी, एक लीगल कमेटी बनी हुई है, उसमें बैठ के ये सब कुछ डिस्कस होता है और डिसाइड किया जाता है कि क्या हमने अप्रोच अडॉप्ट करनी है खान साहब के केसेस को, स्पेसिफिक केसेस को फाइट करने के लिए। इट्स अ मैसिव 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 जॉब। आज तक रिसेंटली पार्टी को केपी के अंदर बड़ा जाके मुनज़्ज़म किया, बड़ा मुतहर्रिक किया, वहाँ के वोटर को बड़ा मोबिलाइज किया। उसके बाद मैंने देखा कि पार्टी के फोरम से कई लीडरान उनके खिलाफ बयानात दिए, हामिद खान साहब ने भी दिया, बाकी लोगों ने भी, खोसा साहब ने भी दिया उनके खिलाफ बयान। तो अब लग रहा है कि शायद वो इस तरह की कोई खबरें चल भी रही थी सुबह से कि शायद वो पार्टी छोड़ जाएं। तो ये लॉस नहीं होगा पार्टी के लिए? देखिए इस नंबर एक बात, जो केपी में जो सारे वर्कर्स कन्वेंशंस वगैरह हुए, उसका सारा अरेंजमेंट जो वो प्रेसिडेंट हमारा जो केपी का है अली अमीन खान गंडापुर, उन्होंने किया था। लेकिन चूंकि वो अंडरग्राउंड है ना, सारे अंडरग्राउंड है मेरे भाई, वो सब इस वक्त उन्होंने अपने आप को अंडरग्राउंड किया हुआ है। बिकॉज जो हो रहा है पार्टी के साथ वो भी आप उसको भी बयान कर दें तो मेरा ख्याल है ज़्यादा मुनासिब होगा। सो ये अंडरग्राउंड नहीं थे, तो वो सब कुछ अरेंजमेंट करके उन्होंने इनको प्लेटर के ऊपर रख के दिया, इन्होंने जहाँ वहाँ जाके सिर्फ उसको ऑर्गेनाइज किया। जो खान साहब की वजह से एक और कंट्रोवर्सी चल रही है कि इलेक्शन कमीशन ने पाकिस्तान के अरकान को उन्होंने धमकाया जब उन पे फर्द जुर्म आयद की गई। ऑलरेडी हम उसको डिनाई कर चुके हैं। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने भी एक रिपोर्टर को कंफर्म किया कि हाँ ऐसा हुआ है। फैब्रिकेशन, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन ने टोटल फैब्रिकेशन है, टोटल फैब्रिकेशन। मैं कल डिनाई कर चुका हूँ इसको, गलत है ये सब, ऑफिशियली हम डिनाई कर चुके हैं इसको, ये बिल्कुल गलत बात। दूसरा सर, टिकटों की तकसीम के मामले पे सोमवार तक फैसला पार्टी कर रही है, क्या असर कर रहे हैं पार्टी जिन्होंने छोड़ी या प्रेस कॉन्फ्रेंस की उनके बारे में क्लियर हैं कि भाई उनको टिकट नहीं देना कम वक्त में, या उनकी फैमिली से भी टिकट किसी को नहीं देना? समर साहब, मैं इसको स्टेट कर चुका हूँ, पार्टी का प्रिंसिपल डिसीजन है कि जिन्होंने पार्टी छोड़ी है, नो मैटर सर्कमस्टांसेस क्या थे, कोई जेन्युइन चले गए हैं, अंडर प्रेशर गए हैं या वैसे गए हैं, हमने उनको इन इलेक्शंस में कंसिडर नहीं करना। अगर उनकी फैमिली से कोई और आता है जिसने नहीं करेंगे, फैमिली से भी किसी को नहीं करेंगे। मसलन मिसाल दूँ, इस वक्त सियालकोट के अंदर बड़ी वेव चली हुई है उस्मान डार की वालदा की। उस्मान डार साहब नहीं गए ना, वापस आए हुए हैं पार्टी में ना, वो देखिए उनके जो, वो तो पार्टी के साथ एसोसिएट कर रहे हैं, वो ही इज नॉट रन अवे, वो तो जो भी हुआ है उनके साथ, उसके बाद भी वो वापस आ गए। अभी 2 दिन पहले उनके भाई को भी किडनैप किया गया है। उनकी वालदा हमारी नॉमिनी होंगी, वो सियालकोट से उनको हम बैक कर, बिल्कुल उसको बैक। फवाद चौधरी भी तो पार्टी में वापस आ गए, वो और कैटेगरी में, अहलिया भी, वो नेवर केम बैक टू द पार्टी, वो छोड़ चुका हुआ। ही वाज वन ऑफ द फर्स्ट रैट्स हु जंप्ड द शिप। सही। अच्छा, आप सर ये बताएं कि भले के वाले से प्लान अब क्या है? प्लान बी, छोटी जमात के साथ इत्तेहाद की बात चली, पहले तो ज़ाहिर आपकी कोशिश होगी भला मिल जाए या कोई और कॉमन सिंबल मिल जाए, कितने चांसेस उसके सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से? और दूसरा, जो छोटे जमातों से इत्तेहाद की बात चल रही है मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन या शेख रशीद साहब की पार्टी के साथ, किसका इम्कान ज़्यादा है? देखिए, मैं आपको इस बात की एश्योरेंस दे सकता हूँ यहाँ बैठे हुए कि हम इलेक्शन में मौजूद होंगे, किसी सिंबल के साथ या सिंबल के बगैर। हमने फील्ड खाली नहीं छोड़ना, हम इलेक्शन लड़ेंगे, हर सीट के ऊपर लड़ेंगे, ये मैं बात कर सकता हूँ। बैकअप प्लान्स हैं हमारे पास, मैं पार्टी स्पेसिफिक पार्टी के बारे में बात नहीं करना चाहूँगा। कंसिडरेशन में है, एमडब्ल्यूएम भी है, शेख साहब भी हैं, किसी एक की हमारे पास ये भी है कि हम इंडिपेंडेंट्स को भी सपोर्ट कर सकते हैं, वो भी कर सकते हैं, वो भी बैकअप प्लान है, ऑप्शन है हमारे पास। हम पार्टी के साथ इत्तेहाद भी कर सकते हैं, हम एक से ज़्यादा पार्टीज के साथ भी इत्तेहाद कर सकते हैं, डिपेंडिंग ऑन के पंजाब में कौन सी है, केपी में कौन सी है, इस तरह से हम कर सकते हैं। तो हमारे पास ऑप्शंस मौजूद है। हॉट बर्निंग मामला है सर, वो द इकोनॉमिस्ट में छपने वाला खान साहब का आर्टिकल है, जिस पे निगरान वज़ीर इत्तलात कह रहे हैं कि हम इकोनॉमिस्ट को लिख रहे हैं कि भाई आपने कैसे छाप दिया, आपको एश्योरिटी कैसे है आप कि भाई ये खान साहब का ही आर्टिकल है, उन्होंने ही ये भेजा है, वो तो उनके एडिटोरियल चेक्स के ऊपर सवाल उठा रहे हैं। ये वही इंफॉर्मेशन मिनिस्टर है जो जिस ज़माने में एंकर होता था, तो ये नवाज शरीफ साहब जब वो कॉन्विक्ट एंड एब्सकॉन्डर थे, उनका इंटरव्यू करने के लिए फाइट करता था। तो ज़रा इसका किरदार जांच लीजिए आप इस शख्स का। लेकिन वो ये कल जो ठीक था आज वो गलत हो गया। नहीं, वो कह रहे हैं हाँ साहब ने लिखा ही नहीं ये आर्टिकल। किसने कहा है? वो इनको अलहाम हुआ है? जरा बैठे मेरे सामने यहाँ,
یہ کیا خان صاحب میں ان کو ان کا اپنا ماضی یاد دلاؤں, کا ہینڈ ریٹن تھا یا ان کا اپنا ماضی یاد دلاؤں, کیسے یہ ہوا, یہ کیسے کہ آرٹیکل ذرا بتائیں تو صحیح رہا. چلا گیا, انہوں نے لکھا ہے, انہوں نے کتابیں لکھی ہوئی ہیں, ان کو کیا پتا کہ انسان کیا کر سکتا ہے, ان کو کیا پتا خان کا کیلیبر کیا ہے, پڑھیں ذرا ان کی کتابیں. صحیح. اور یہ اپنے کردار کے اوپر ذرا روشنی ڈالیں کہ 3 سال 4 سال پہلے کیا کہتے تھے, کیا کرتے تھے, کس کے لیے کوشش کر رہے تھے, اور آج اسی کے بارے میں کیا انہوں نے کس طریقے سے اپنا رویہ تو کافی زیادہ نظر آ رہی ہے. سر تھینک یو سو مچ, آپ نے اتنی وقت دیا. سر ناظرین, آپ نے تفصیلی گفتگو ملاحظہ کی پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی سیکرٹری اطلاعات رؤوف حسن صاحب کی, جن کا کہنا ہے کہ جو آرٹیکل دی اکانومسٹ میں چھپا ہے خان صاحب نے خود ہی لکھا تھا, یہ جو فیبریکیشن کی باتیں ہو رہی ہیں وہ ساری غلط ہے. پرائم میں بریک لیں گے, بریک سے واپس آئیں گے, بات کریں گے. ایک گلوبل ہیلتھ سیکیورٹی سمٹ ہونے جا رہا ہے, پاکستان اسے ہوسٹ کر رہا ہے, اور یہ بڑی اچیومنٹ ہے پاکستان کی. کس طرح سے فائدہ پاکستان کو کیا ہوگا, بات کریں گے بریک کے بعد. نگراں وزیر صحت سے ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. انفیکشن کی امراض سے عالمی صحت کو لاحق خطرات سے بچاؤ اور دنیا کو محفوظ بنانے کے عزم کو حاصل کرنے کے لیے پاکستان سمیت دنیا بھر کے 70 ممالک اور عالمی تنظیموں نے حال ہی میں ایک فریم ورک طے کیا ہے, جس کو GHSA یا گلوبل ہیلتھ سیکیورٹی ایجنڈے کا نام دیا گیا ہے. اور اب اس ہی ایجنڈے کے تحت پاکستان میں پہلی مرتبہ گلوبل ہیلتھ سیکیورٹی سمٹ کا انعقاد ہو رہا ہے, جو 10 اور 11 جنوری کو منعقد ہوگا. سمٹ میں 34 ممالک کے وزراء صحت سمیت 70 ممالک کے مندوبین شریک ہوں گے. اس کانفرنس کے دوران عالمی ہیلتھ سیکیورٹی کے قومی سیکیورٹی پر اثرات, وبائی امراض سے بچاؤ, موسمیاتی تغیر اور صحت سے متعلق مجموعی خطرات پر اظہار خیال کیا جائے گا. اس کانفرنس کا اہتمام وزارت قومی صحت نے کیا ہے, جس کا مقصد ایک ایسا مضبوط پبلک ہیلتھ سسٹم بنانا ہے جس کے تحت متعدی امراض سے بچا جا سکے. نگراں وزیر صحت ڈاکٹر ندیم جان کے بقول اس کانفرنس کا مقصد گلوبل ہیلتھ چارٹر کی تیاری ہے, تاکہ مستقبل میں کرونا جیسی وبا اور ماحولیاتی تبدیلیوں سے دنیا کو بہتر تیار کیا جا سکے. اس کانفرنس کا انعقاد اس لیے بھی انتہائی اہم ہے کیونکہ ایک بار پھر سے دنیا بھر میں کرونا کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے, اور JN1 نامی ایک نئی قسم کے وائرس کی سندھ میں بھی پھیلنے سے متعلق اطلاعات سامنے آ رہی ہیں. اور اس ہی خطرے کو بھاپتے ہوئے پاکستان کے ایئرپورٹس پر بھی مسافروں کی اسکریننگ شروع کر دی گئی ہے. رپورٹس کے مطابق سندھ میں کرونا وائرس کی نئی قسم JN1 کی علامات سامنے آ گئی ہیں, جو بیرون ملک سے آنے والے 2 مسافروں میں پائی گئی ہیں. محکمہ صحت سندھ نے NCOC کی ایڈوائزری کے مطابق ہیلتھ الرٹ بھی جاری کر دیا ہے, اور اس الرٹ کے پیش نظر یہ سوال بھی اٹھایا جا رہا ہے کہ کیا کرونا کی نئی قسم کے بڑھتے کیسز کے باعث ملک میں انتخابات کا انعقاد بھی خطرات سے دوچار ہو سکتا ہے. ان تمام معاملات پر بات کریں گے. ہمیں کیا ہے نگراں وزیر صحت ڈاکٹر ندیم جان صاحب نے. سر بہت شکریہ, آپ نے پروگرام میں قیمتی وقت دیا. تو سب سے پہلے تو یہ بتائیں کہ جب کرونا کی وبا آئی اس وقت دنیا تیار نہیں تھی اس طرح کی بڑی وبا سے نمٹنے کے لیے, پینڈیمک سے نمٹنے کے لیے. اب دنیا بھر میں ایک ریئلائزیشن پیدا ہوئی ہے کہ متعدی امراض سے متعلق ایک سوچ جو ہے, اسی سوچ کے تحت پاکستان میں ایک سمٹ ہونے جا رہا ہے, جس کو آپ ہوسٹ کر رہے ہیں بطور وزیر صحت پاکستان, چونکہ چیئر بھی اس کی پاکستان کے پاس ہے. سر یہ بتائیں کہ بالعموم ساری دنیا اور بالخصوص پاکستان اس سے کس طرح سے مستفید ہوگا جو نیا ایک ایکشن پلان شروع ہوا ہے متعدی امراض سے متعلق؟ بہت شکریہ سمر. یہ میں بتاؤں کہ یہ جو گلوبل ہیلتھ سیکیورٹی کے ایجنڈا ہے, یہ پینڈیمک کے وقت تو سر اٹھا لیتا ہے اور لوگ سینسیٹائز ہو جاتے ہیں, ممالک ان میں انویسٹ کرتے ہیں, انٹرنیشنل ڈونرز سب اس میں آ جاتے ہیں اور پارٹیسپیٹ کر لیتے ہیں. لیکن جیسی ہی وبا کم ہو جاتی ہے یا اس کا اثر ضائع ہو جاتا ہے اور اس کو ایمرجنسی جو فیز ہوتی ہے, ایمرجنسی آف ہائی کنسرن, وہ اٹھایا جاتا ہے, تو یہ ایجنڈا پیچھے چلا جاتا ہے. ہم نے یہ سوچا کہ کیوں نہ ایک ایسی مومنٹم چلائی جائے کہ یہ گلوبل ہیلتھ سیکیورٹی انٹرنیشنل ہیلتھ اور ڈیولپمنٹ ایجنڈے پہ اپنا مقام حاصل کر سکیں, اور وبا ہو یا نہ ہو تیاری ہو, تاکہ وبا کا سدباب مکمل طور پہ ہو سکے جب وہ نمودار ہو جاتی ہے. تو یہ لو اینڈ مڈل انکم کنٹریز اس سے زیادہ مستفید ہوں گے, کیونکہ ان کے سسٹم ڈیولپ نہیں ہوتے, ان کے پاس کیپیسٹی نہیں ہوتی, ریسورسز نہیں ہوتے, فائنینسز نہیں ہوتی. تو ایک معاہدے کے تحت چارٹر ہم طے کرنے جا رہے ہیں ان کنسنسس انشاءاللہ سب ممالک اور اسٹیک ہولڈر کے ساتھ, کہ جو ویکسین ایکویٹی ہے, ریسورسز ایکویٹی ہے اور پینڈیمک پریپیئرنس ہے, ڈیٹیکشن ہے, وہ بقدر ضرورت ہو, نہ کہ بقدر دولت.
تو سر اس کا مطلب ہے کہ جس طرح ہم نے کووڈ کے دوران دیکھا تھا کہ جو امیر ممالک تھے ان میں ویکسین کی ڈسٹریبیوشن کا اتنا مسئلہ نہیں تھا، ویکسین کی اویلیبلٹی کا اتنا مسئلہ نہیں تھا، لیکن جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز ہیں ان میں کافی زیادہ مسائل کا سامنا ہوتا ہے ویکسین کی اویلیبلٹی کے حوالے سے. تو اب آپ یہ سمجھ رہے ہیں کہ اس ایفرٹ کے بعد پوری دنیا میں ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن ہوگی ویکسین کی اور دیگر ریسورسز کی، اگر کوئی ایسی وبا آتی ہے خدا نخواستہ؟ جی بالکل یہی ایجنڈا ہے، بالکل جی ایجنڈا یہی ہے. ہم نے دیکھا تھا انفلوئنزا پینڈیمک میں، پھر کووڈ میں، کہ آپ نے جو بات کی کہ امیر ممالک کو ان کی ضروریات سے 3 گنا زیادہ ویکسین اویلیبل تھی اور غریب کو 20% بھی نہیں تھی. تو ابھی جو ہم ایڈوکیسی کرنے جا رہے ہیں اور اس میں ہمارے ساتھ نارتھ ساؤتھ یعنی غریب بھی اور امیر ممالک دونوں شامل ہو رہے ہیں. تو ہماری کوشش یہ ہے، اور اس کا جو ہم نے ایجنڈا طے کیا جو تھیمیٹک ایریاز ہیں اس میں ویکسین ایکویٹی ایک ہے. اس کے ساتھ ساتھ ایک پول فنڈنگ میکینزم بھی پینڈیمک فنڈنگ کے نام سے ہم تیار کرنے جا رہے ہیں، جس میں ڈونرز، امیر ممالک اور ایون فارما سیکٹر بھی وہ ریسورسز پول کرے اور پھر اس کا ایک ٹرانسپیرنٹ اور اکاؤنٹیبل میکینزم ہو. وہ پھر طے کیا جائے کہ کہاں پہ اس کو بیس کرے اور کس میکینزم کے تحت. لیکن یہ ضرور ہو کہ جہاں پہ ضرورت ہو، پینڈیمک پریپیئرنس میں کمی ہو، وہ ریسورسز اس کو منتقل کی جائیں اور وہ فائنینسز ان کو منتقل کی جائیں. کیونکہ ہماری جو ٹیم ہے جو پاکستان نے ہی اٹھائی تھی کووڈ-19 میں، وہ تھی نو ون از سیف انٹل ایوری ون از سیف. کہ اگر آپ بچ بھی رہے ہیں، آپ کی آبادی کو وائرس نہیں آیا لیکن پڑوسی ممالک میں ہے، تو وہ وائرس آپ کی آبادی میں بھی آ سکتا ہے اور آپ کے نظام کو بھی درہم برہم کر سکتا ہے اور قیمتی جانیں ضائع ہو سکتی ہے. تو یہ ایک ہماری نیریٹو ہے اور اسی پہ یہ انشاءاللہ ہم کوشش کر رہے ہیں کہ دنیا ہمارے ساتھ چلے. سمر میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ انیشیٹو پاکستان کا ہے. یہ جو سمٹ ہے یہ فرسٹ ٹائم ہو رہی ہے، لیکن ہماری خواہش ضرور ہے کہ یہ سمٹ ہر سال ہوتی رہے، جس میں ہم ایک قرارداد بھی پاس کروائیں گے. سمٹ ہر سال ہوتی رہے، بے شک چیئر دوسرے ممالک جو بھی ایگری کرے کنسنسس پہ وہ کرے، لیکن یہ ایجنڈا بہت امپورٹنٹ ہے گلوبل ہیلتھ سیکیورٹی کے لیے، اکانومی کے لیے، ٹریڈ کے لیے اور ان کی نیشنل سیکیورٹیز کے لیے بھی، کیونکہ اس کے جو پینڈیمک آ جاتی ہے اس کے نیشنل سیکیورٹی کے اوپر بھی امپلیکیشنز آ جاتے ہیں. تو پورے ایک ورلڈ پیس کا ایک ایجنڈا ہے جس کو ہم آگے لے جا رہے ہیں. تو سر پاکستان کو اگر ہم پاکستان کے زاویے سے اگر ہم بات کریں، پاکستان پرٹیکولرلی سر اس کانفرنس سے کیا اچیو کر سکتا ہے؟ اس کانفرنس کا پاکستان میں ہونا اٹسیلف ایک پاکستان کی اچیومنٹ ہے، لیکن پریکٹیکلی اگر دیکھا جائے، مٹیریلی دیکھا جائے تو پاکستان اس سے کیا اچیو کر سکتا ہے؟ ٹارگٹس کیا ہیں آپ کے، اہداف کیا ہیں؟ اچھا، سب سے بڑا ٹارگٹ تو ہمارا اپنا امیج ہے، ہماری ڈگنیٹی ہے کہ وہ اس سے بوسٹ ہو رہی ہے. ابھی شروع ہی نہیں ہوئی کانفرنس، لیکن ہمیں جو پذیرائی مل رہی ہے دنیا میں، جیسی ہم نے آئیڈیا فلوٹ کیا تھا اس وقت سے الحمدللہ ہمارے اوپر ٹرسٹ اور ہمیں ریکگنیشن مل رہی ہے. تو ایک تو ہمارے سسٹمز کے اوپر، ہمارے ہیلتھ سیکٹر کے اوپر ایک کانفیڈنس بلڈ اپ ہو جائے گی، جس سے کہ اگر وبا آ بھی جاتی ہے تو ہم ان ممالک میں شمار ہوں گے انشاءاللہ کہ جس پہ کم سے کم پابندیاں لگیں گی. دوسری بات، یہ ایک ریسورسز کے انفلو کا بھی ایک ذریعہ ہوگا، کیونکہ ابھی ہم ڈونرز کے پیچھے جاتے ہیں. جب یہ ہم کامیابی کے ساتھ اس کو پائے تکمیل تک پہنچائیں گے تو پھر ڈونرز ہماری پیچھے آئیں گے، کیونکہ ایک اپرچونٹی ہم کریٹ کر رہے ہیں. ہم نہ صرف اپنے لیے بلکہ پوری دنیا کی بات کر رہے ہیں. تو ایک وہ ڈگنیٹی اور امیج کا بھی ہے، ہمارے ریسورسز کا بھی ہے. پھر یہ ہے کہ پول، جب یہ سارے ٹیکنیکل ایکسپرٹس اور اتنے ٹاپ لیول کے پروفیشنلز آئیں گے، ڈونرز آئیں گے، تو ایک کراس فرٹیلائزیشن آف نالج ہوگی، کراس فرٹیلائزیشن آف ایکسپرٹیز ہوں گی، آف پریکٹسز ہوں گی، اور اس سے مل کے ہمارے نظام کو بھی فائدہ ہوگا کہ ہم میں کیا، کیونکہ ہم نے تو اپنی ایویلیوشن کی ہے، ہمیں پتہ ہے کہ یہ خامیاں ہیں. اب وہ خامیاں ہم کس طرح فل کریں گے تو وہ ایکسپرٹس ہمیں گائیڈ کریں گے. جو ایک اس کے پیچھے ایک پوشیدہ بھی ایک ہمارا ایجنڈا ہے جو ہم اوپنلی تو نہیں کہہ سکتے، لیکن ہم ایک ایڈوکیسی اپنے لیے بھی کروانا چاہتے ہیں، کیونکہ کلائمیٹ چینج بھی اس کا ایک حصہ ہے. گلوبل ہیلتھ سیکیورٹی کا کلائمیٹ اور ہیلتھ کا ایک بہت کلوز نیکسس ہے. تو ہماری جو تو اس پہ سر سینرجی کے والے سے جو ہماری کلائمیٹ انجسٹس ہوتی ہے، کلائمیٹ چینج جو ہے وہ افیکٹ تو کر رہا ہے صحت کی بہت سارے مسائل کو جنم دے رہا ہے. جس طرح اگر ہم مثال دیں اسموگ کی، لاہور کے اندر یا پنجاب کے اندر وہ بہت زیادہ لوگوں کی ہیلتھ کو افیکٹ کر رہی ہے، سانس کی بیماریاں بہت زیادہ پھیل رہی ہیں.
تو یہ دونوں چیزیں آپس میں جڑی ہیں لیکن دو مختلف ڈپارٹمنٹس یا دو مختلف اس کو جو ہے وہ شعبے ڈیل کرتے ہیں، تو اس میں کوئی سینرجی کے والے سے بھی کوئی ایکشن پلان تیار کیا جا رہا ہے؟ بالکل جی، ہم نے تو آلریڈی اپنا کلائمیٹ ریزیلینٹ ہیلتھ سسٹم کا ایک فریم ورک بنایا ہوا ہے جس کو ہم ابھی لانچ کر رہے ہیں. اس پہ ہم نے کام شروع کیا ہوا ہے کہ ہمارا ہیلتھ سسٹم کلائمیٹ کے جو ڈیزاسٹرز ہے اس سے کس طرح محفوظ رہ سکے. لیکن جو میں بات کر رہا ہوں، پاکستان نے جو نقصان اٹھایا فلڈز 2022 میں، ہمارے $30 بلین کا نقصان ہوا. ہماری پلی یہ ہے کہ یہ کلائمیٹ انجسٹس ہے، اور یہ ہم نے اٹھایا بھی تھا COP28 میں، میری اپنی سپیچز بھی اس میں ہیں کہ ہماری سٹوری کو آپ کلائمیٹ انجسٹس اور ایکویٹی کے لینس سے دیکھیں، اس کو ریڈ کریں. ہم کوئی فیورز کی بات نہیں کر رہے ہیں، ہم 1% سے کم ایمٹ کرتے ہیں اور 75% سے زیادہ لوڈ ہمارے اوپر کسی اور کا. تو یہ گروپ جو ہے اور یہ گلوبل ہیلتھ سیکیورٹی کا پلیٹ فارم جو ہے، ہم اس کو بھی استعمال کریں گے کہ جو گرین کلائمیٹ فنڈ ہے، باقی ریسورسز ہے، وہ ہم اپنا حصہ لے سکیں. تو سر مجھے یہ بتائیں کہ ایک آپ نے اپنا جو اپنے ایک سیریز ہے، جو ایک سیکوینس ہے کہ ہاؤ ٹو رسپونڈ، اس میں پریونٹ، ڈیٹیکٹ اینڈ رسپونڈ، تو اس پہ اگر ہم ابھی فوری طور پہ دیکھیں تو سر پاکستان میں ویکسین جو ہے انفلوئنزا آج کل کافی زیادہ پھیلا ہوا ہے، اس کی ویکسین کی عدم دستیابی کے والے سے بھی چیلنجز آ رہے ہیں کافی زیادہ. کتنا سر یہ معاملہ سیویئر ہے ویکسین کی نان اویلیبلٹی کا انفلوئنزا کی پاکستان کے اندر؟ اچھا، اسی جو ابھی آؤٹ بریک ہے یہ زیادہ تو اسموگ اور وہی پولوشن کے ریلیٹڈ ہے، لیکن جو انفلوئنزا لائک ایلنس ہے اس کا تو سب سے بہتر حل یہی ہے کہ ہم وہ احتیاطی تدابیر اپنائیں جو کہ ہم نے کووڈ میں کی تھی. ڈسٹینسنگ، سوشل ڈسٹینسنگ ہے، ماسک ہے، ہینڈ واشنگ ہے، باقی اپنی امیونٹی کو بوسٹ کرنا رکھنا ہے. ویکسین کا ایک عمل ہے، ویکسین آپ کی امیونٹی کو بوسٹ کرتی ہے. ابھی ہمارے پاس تو کووڈ کی جو ویکسین اویلیبل ہے، ایک تو وہ اس کو ٹھیک ہے، اس کا حل ہے. ہمارے پاس ویکسین بھی آ رہی ہے فائزر کی 200,000 انشاءاللہ، تو اس میں وہ جو ویریئنٹ ہوتے ہیں وہ اس کو انٹیگریٹ کر لیتے ہیں کہ وہ اس کا بھی احاطہ کر سکے. بہت شکریہ سر، آپ نے پروگرام میں قیمتی وقت آپ تفصیلی گفتگو ملاحظہ کر رہے تھے. نگراں وزیر صحت ڈاکٹر ندیم جان کی آج کے پروگرام میں اتنا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ.